empathy में practicing तो basic level की जानवरों की होती है. इस आम पाकिस्तानी बंदा जिसके पास रोटी खाने को नहीं है, ये इतनी बड़ी बड़ी बातें वो कैसे समझेगा? क्या है ये जो इनकलाब लाना, जहाद करना, ये करना, उसको रोटी खाने को नहीं, उसका बच्चा तरसा हुआ मर रहा है, वो कैसे बात करेगा मैं इस चीज के ऊपर? क्या जबरदस्त बात ये, और दोबारा रिपीट करना. पोजीशन नहीं थी. नहीं सर, कैसी बातें कर रहे हैं सर, क्या बात कर रहे हैं? अगर फलस्तीन के पास हाइपरसोनिक मिसाइल की सपोर्ट होती, क्या उस वक्त ईरान के पास मिसाइल्स नहीं थे? रूस कैस्पियन सी से सप्लाई नहीं दे सकता था? उस वक्त हमने सबने फलस्तीनियों को मरने के लिए अकेला छोड़ा है. क्यों छोड़ा? क्योंकि वहां पे तेल नहीं है सर. ये तेल कोऑर्डिनेशन में काफी टाइम लग गया और प्लस माइनस होता रहा. उसमें बड़ी इंटरेस्टिंग बात यह है कि आई कैन रिकॉल जब हमारी मुलाकात हुई थी और हमने बातों बातों में हुसूल बरकत के लिए हालात हादरा को डिस्कस किया हल्का फुल्का, और उस वक्त में एप्स्टीन फाइल्स रिलीज हुई थी. एंड आई कैन रिकॉल मैंने आपसे पूछा था कि यू सी ग्लोबल पॉलिटिक्स डिफरेंटली, और एप्स्टीन फाइल्स रिलीज हुई है. आपको क्या नजर आता है? एंड यू मेंशन कि ये ना एक प्लॉय है, देयर इज समथिंग दैट इज बीइंग प्लान्ड अबाउट ईरान, और उस वक्त ना ईरान अटैक नहीं हुआ था. Yeah, there are two reasons why I said that. Yeah, I've been keeping an eye on Iran. मैं अच्छा अंग्रेजी में बात करूँ, उर्दू में बात. सर आपने अपनी नेचुरल बात करनी है, देख लें जो हमारी आवाम सुनती है, दोनों में इंग्लिश चलेगा. Okay. Because sometimes we are talking to a different psyche class. No, I use English by design for a reason. Yeah, exactly. So उनको हम फिर उसी तरह बात कर रहे होंगे. मिक्स जो आपको लगे. Cool. तो ईरान पे मैं 3 साल से नजर रखे हुए. For two, one I can talk about, one I cannot. जो we all know कि गजा में क्या चल रहा था. We all know why. Now we know why. ठीक है, ऐसे तो नहीं है जमीन का सामने आ गया. अच्छा, अभी वो चीज़ सामने नहीं आई. वो तो मैं people who know कि अच्छा यार वो they're inside Gaza right now. As of day before yesterday last killing हुई है. And आज का मुझे रिपोर्ट नहीं पता, वरना आज भी क्या पता हुई भी हो. So Iran was a very good cover up for whatever they actually intended to do for and within Gaza. ईरान was, and it was जब ये पिछला हमला हुआ था ना ईरान पे जून में, whenever जब भी हुआ था, even at that time they tested कि कितना एक attention grabber है ईरान. But I am not gonna start conspiracy category here, but I know कि there was a lot more going on even as far as Antarctica when it comes down to Iran. Okay, so there's a lot more to it than meets here. I want to know. It's a long story. शुरू में podcast ही तो चलेगी. We'll talk about this. Don't worry. Yeah, but Iran participation for other than Israeli religious sentiment भी ज़्यादा थी, क्योंकि जो MBS का पैक्ट था ना पाकिस्तान के साथ, that's when I knew. Yeah, that's the thing that we can talk about. कि भैया there's something cooking, because Israel is not going to hit Saudi Arab anytime soon. You know, yeah, Jared Kushner है, क्या नाम है उसका पूरा? Jared Kushner, you know, yeah. This guy is the link between MBS and Netanyahu. So पाकिस्तान टॉक्स में भी हुआ था. वही ना. अब मैंने जब पाकिस्तान टॉक शुरू में हुई थी तो मैंने पता क्या सोचा था, I said it on TV कि शहबाज शरीफ साहब जेरेड कुशनर को मिलने के लिए नीला सूट पहनेंगे. देखना, इमेजिन करना पाकिस्तान. Why blue? You tell me. Why blue and that blue? The one that blue that he was wearing. You know, these things are they really mean something. They're communicating with each other. Right. You know. So और जेरेड कुशनर कौन है भाई? ना इधर का, तू उधर का, तू कहाँ से आया इधर? मुझे तो समझ नहीं पाकिस्तान ने इसको क्यों किया कि तेरी तो सिक्योरिटी क्लियरेंस भी नहीं हुई, तू कहाँ से पहुंच गया इधर? तू कौन है? ओके, इसराइल लॉबी. इसराइल नहीं आया था ना इधर, अमेरिका आया था इधर. यू नीड टू सी. मैंने ऐसे तो नहीं कह दिया, चेक करें गूगल इट. जेरेड कुशनर की तो सिक्योरिटी क्लियरेंस भी नहीं है. सर ट्रम्प के बिगेस्ट इन्वेस्टर इसराइली. सर आप नहीं समझ रहे अल्फाज का मतलब. दिस गाय इज नॉट इवन इन द प्रोटोकॉल डिटेल. Still he makes it. And how do you think we knew? मैं जेरेड कुशनर में जा रहा था, मौर्य साहब के साथ बैठा हुआ था. अभी तो उन्होंने मतलब हफ्ते पहले की बात है इस आर्बिट्रेशन से. And he said take a wild guess. And wild guess की बात है. We know Jared Kushner is supposed to be here. मौर्य साहब की पॉडकास्ट है. I know कि ये नीला सूट पहन के आएंगे इसके पास. They're trying to make a statement here. So ये ईरान में इस वजह से आपसे मैंने उस वक्त कहा था. उस वक्त एप्स्टीन नई रिलीज हुई थी ना, और आप मिले थे. It was like 3 months ago, 2 months ago, more. रमजान से बहुत पहले की 4 months ago. ऐसे ही उस टाइम आपने कहा था, और बाकी वो रहे. अब चलें, वो तो बता दिया. अब आगे क्या होने वाला है? ये क्या बातें कर रहे हैं? ऐसे मेरे को तोता है मेरे पास सवाल था. लेकिन आपने यहाँ पे सऊदी अरब का मेंशन किया, जिक्र किया. हमने एक और भी हमारी पॉडकास्ट रिसेंटली हुई थी, उसमें हमने ये बात की. तो दे वर लाइक कि इजराइल इज एक्सपैंडिंग and Saudi could see that there could be a threat of Israel for them as well, and they wanted a nuclear support कि Pakistan nuclear power है. So I know these people. I know MBS. I've been reading him, literally reading him. I knew Barack Obama. I think, and I don't want to sound like Donald Trump, but I know more about the personality of Barack Obama than most of the people who are around Barack Obama, because I was reading into it. You know what I'm saying? I wanted to know the guy as a psychologist. I wanted to know his patterns, because मुझे उस वक्त शक था कि इसने मिडिल ईस्ट में एंट्री करनी है. You know, but I mean,
not being as nascent as a regular Joe, امریکہ کا president خود کچھ بھی نہیں ہوتا. He counsels there's a lot, like more than 100,000 people combined together to make a decision. Cabinet کے پیچھے کی جو باتیں ہیں اس کی بات بتا رہا ہوں. I'm talking about the lobbies, I'm talking about the oil sector, I'm talking about the the energy sector, not just the oil sector. یہ جو short callers ہوتے ہیں پیچھے بیٹھے ہیں, اور اس کے علاوہ بھی آ جائیں یورپ کی طرف جو امریکہ کے decision makers یورپ میں بیٹھے ہیں. So I mean I read this, I know this. اسرائیل تک تو میں آتا ہوں نا, وہ تو ایک کہانی ہو رہا ہے. It's a parallel universe جو اسرائیل کی ہے اور اس کی lobby, and they want to do whatever America has to do. تو یہ تو بہت ہی it's a discussion and a book of a totally different kind when it comes down to Israel. مگر یورپ, امریکہ کے اندر کی منی فلو یہ سارا بتاتا ہے کہ امریکہ کا پریزیڈنٹ ابھی کیا کر سکتا ہے کیا نہیں. Barack Obama was the first man who came out of the skin, just like JFK. He came out of his skin کہ میں نے کچھ کرنا ہے, صرف اس لیے کہ نیتن یاہو اور براک اوباما کی ایگو ٹسل شروع ہو گئی تھی. And since I don't know if you're old enough to know that, but even if you are old enough to know کہ براک اوباما کی اسٹارٹنگ جرنی کیا ہے اور کیسے سینیٹر سے امریکہ کا بنا ہے اور نیتن یاہو کے لنکس کیا, I know that. No, I mean I read this. I was not just read it in books. I actually got data because I was collecting data. You know کہ یہ ہو کیا رہا ہے. اور نیتن یاہو واحد پریزیڈنٹ, براک اوباما واحد پریزیڈنٹ ہے جس کے ہوتے ہوئے نیتن یاہو وائٹ ہاؤس میں کا ٹور کینسل کر کے جا کے رامنی سے ملا ہے جو اس کا کمپیٹیٹر تھا اس کی کیمپین کرنے کے لیے, اور اوباما کے ساتھ بیٹھ کے اس نے کہا what does he know, پریس کو بول رہا ہے ایسے, what does he know about the history of the Jews, what does he know about the kind of problem that we've actually gone through, that we've shed. This man is just talking out of a script. یہ دیکھیں ٹی وی پہ ہے, مطلب آپ میں کون سا کوئی سیکرٹ ڈاکیومنٹس آف FBI کھولے ہوئے. سو اس لیول تک ان کی ٹسل چل رہی تھی, اور اوباما نے کچھ ایسے پنگے لیے ہیں جو کہ جان ایف کینیڈی نے بھی نہیں لیے تھے, بیکاز ان کے پرسنل ہو گئے تھے دونوں. بٹ سر اس سارے معاملے میں پاکستان کی تو لاٹری نکل آئی ہے. لاٹری لگ گئی, سارا ثالثی کردار ساری ختم ہو گیا معاملہ, ہر طرف پاکستان کی بلے بلے ہو رہی ہے. نہیں صحیح بات ہے سر, آپ نیوز کھولیں ہر جگہ تعریف ہو رہی ہے پاکستان کی. ٹرمپ نے اتنی دفعہ پاکستان کے کسی لیڈر کی تعریف نہیں کی, امریکن پریزیڈنٹ نے جتنی ابھی کی ہے. I said you're talking to the wrong guy because if I give you my opinion about this, I don't think you're going to be able to air this podcast. میں دیکھیں, I speak from the Quran. I don't speak from, میری politics بھی قرآن سے, میری sense بھی قرآن سے. سر پاکستان بھی لا الہ الا اللہ محمد رسول. تو پھر یہ کیا دو نمبری کی ہم نے آربیٹریشن کر کے, قرآن کے تو ٹوٹل اگینسٹ ہے نا. سر قرآن میں صلح کروانا دو مسلمانوں کی صلح. ہاں یہ بات ہے. ظالم اور یہود و نصارہ کا دور نہیں, یہود و نصارہ کی بھی صلح کرا سکتے ہیں. ظالم اور مظلوم کی صلح کرانے کی آیت نہیں ہے. ظالم اور مظلوم جب اکٹھے کی ٹائم پہ پائے جائیں تو ظالم کو قتل کرنے کی آیت ہے. پر جانے تو بچ گئی نا. آپ سمجھ نہیں رہے سر, غور سے سمجھیے. نقطہ کامن سینس کا ہے. آپ کے بچے کو میں, آپ کے سارے بچے آپ کے سامنے مار دوں اور یہ بھائی صاحب آئیں, میں آپ دونوں کی صلح کرا دیتا ہوں. یو بھی لائک, تو میرا کون ہے بھائی, تو ایسے ہی who the hell are you, تو میری صلح کروا رہے اس کے ساتھ. You need to understand. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں جی. سو قرآن کی لینس کی ٹوٹل اگینسٹ بات ہے. میں I'm not a guy who believes in any kind of boundaries. قرآن کے اگینسٹ نہیں باؤنڈریز. قرآن میں سب سے بڑی لعنت ہے باؤنڈریز کے اوپر. ہماری باؤنڈریز کی وجہ سے انسپائرڈ ڈیفینیشنز تھرو جنریشنز ہمیں اس بات کے اوپر مجبور کریں کہ او ہم نے بہت بڑا کام کر لیا. یہ باؤنڈریز مطلب جو ملکوں کی ہیں وہ غلط ہے. کامن سینس ہے نا سر. دیکھیں ایران کی بارڈر پاکستان سے لگتا ہے نا, تو بارڈر کے ادھر بھی ایرانی ایگزیکٹلی وے بیٹر دین باغا بارڈر نا. You can't even know کہ کدھر سے آپ کراس ہو گئے نا. مطلب ایک ٹرک ایران میں بھی ہوتا ہے, پاکستان میں بھی ہوتا ہے. اس سے باغا بارڈر میں تو پورا ایریا دیا ہے نا ایران یا چائنا کا بارڈر, کراس کرنے پتہ نہیں چلتا. تو ایران کے بارڈر میں اور پاکستان کے بارڈر میں اس طرح کوئی فرق نہیں ہے. سو اسٹیٹسٹکلی اسپیکنگ, ایک بندہ اگر 500 فٹ ادھر کھڑا ہوا ہو, اس کو گولی لگ جائے, تو وی بیکم دی آربیٹریٹر ایز اے گڈ تھنگ. اٹس این اچیومنٹ ٹو بیکم این آربیٹریٹر. اور اگر 500 فٹ ادھر کھڑا ہوا ہو وہی بندہ اور اس کو گولی لگ جائے, اور اس وقت میں آربیٹریشن کروں, تو آئی بیکم اے ذلیل آدمی کہ یار تو نے اپنے مطلب بلوچستان میں اگر میزائل چلتے اسرائیل کے, شہباز شریف ڈونلڈ ٹرمپ کو آربیٹریشن کی آفر کرتا. ہم تو نیوکلیئر اسٹیٹ ہیں. اوہ ہم کون ہیں مطلب, یہ کیا بات, وہی تو میں اس سے پوچھ رہا ہوں. ایک اچانک آپ نے لائن کے 5 فٹ ادھر آ کے اپنا عقیدہ بدل دیا ہے. 5 فٹ ادھر عقیدہ کیسے آپ کا چینج ہو رہا ہے؟ آپ بارڈر آف ایران پہ رہے نا. اگر میزائل بلوچستان پہ گر رہے ہوتے اسرائیل امریکہ کے, یو تھنک وی وڈ ہیو آفر ڈونلڈ ٹرمپ دی آربیٹریشن, were we in any situation to do that? بٹ ایران نے سارے معاملے میں ایک قوم ثابت کیا اور انہوں نے فائٹ کی پوری دنیا کو. listen to my question. اگر ایران کے بارڈر پہ ہی میزائل گرتے مگر وہ گیر بلوچستان میں جاتے 8-10 اور ہمارا کوئی بچہ مر جاتا, تو ہم کیا آربیٹریشن کے لیے کوالیفائی کرتے تھے؟ نہیں. آئی ڈونٹ. کیوں؟ وائی ناٹ؟ خاموش ہو جاتے. اور سمجھ لے وہ ہم پہ ہی حملہ کر رہا تھا بلوچستان پہ ہی, پھر آربیٹریشن کرتے ہم. بہت مشکل سوال سر. آرمی والوں کو الٹا ٹانگ دینا تھا ہم نے کہ وہی تو ہمارے بچے ہماری ملک پہ حملہ ہو گیا, تو دشمن سے کہہ رہے آربیٹریشن, تو وائٹ فلیگ ہوتا ہے نا. ہاں جی ایسا ہی کامن سینس ہے نا. سو ہمارا بچہ ادھر والا بچہ ہمارا, بارڈر کے ادھر والا بچہ نہیں ہمارا نہیں. وہی مسلمان ادھر کھڑا ہوا ہے ایران میں, وہ مر جائے
फॉर एग्जाम्पल मैं थोड़ी और आसान करता हूँ, आपका अपना बेटा मेरा बेटा ईरान का बॉर्डर क्रॉस करे और उधर इसराइल के मिसाइल से मर जाए तो हम आर्बिट्रेशन करेंगे, हमारा अपना ही बच्चा है, इज दैट व्हाट यू थिंक दैट्स गोना हैपन? फिर तो जहाद होगा। अच्छा, क्योंकि यू राइट अबाउट जहाद ही होगा जी। तो जहाद कैसे होगा? कैसे, क्या मतलब होगा? आज के ज़माने में तो जहाद तो जो ईरान क्यों कर रहा है फिर? अब तो मुसलमान से लड़ रहा है। एक मिनट रुके, अब कहीं और जा रही बात, क्या ईरान इसराइल के तसलियां नहीं तोड़ चुका? तो जहाद नहीं कर रहा ईरान? कर रहा है। तो आप भी वैसे ही करते सर। फिर इसका मतलब है सारे मुस्लिम ममालिक में एक मुल्क रह गया जो जहाद कर सकता है। मेरे फिर आपने सर्टन पीपल आर डूइंग जहाद। मुल्क शुल्क क्या होते हैं सर? देखें, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ अभी भी तो तेहरान गया है ना, 2 हफ्ते पहले चला जाता, अब चलता था पाकिस्तान का ब्रांड, वी वुड हैव स्पाइक्ड। अभी सिर्फ हरमूज के 70-80 ऑयल टैंकर्स के पीछे गया। मुझे पता ना क्यों, आस्क मी हाउ आई नो व्हाई, इट्स कॉमन सेंस थिंग। क्योंकि गजा के पास सुएज कनाल नहीं है। अगर गजा के पास सुएज कनाल होती तो हम उधर भी पहुंच जाते। हम चूंकि उधर नहीं गए, उधर 4.5 लाख मुसलमान मर गए, उधर क्यों नहीं आर्बिट्रेशन कराई पाकिस्तान ने? उस वक्त किधर था पाकिस्तान? यही चीफ था, यही शहबाज शरीफ था। Why was not arbitration even an option at that time? मुसलमान इसराइल से लड़ाई कर रहे थे, अमेरिका के बम चल रहे थे, अचानक ईरान पे आके all of a sudden we got new teeth? No, we don't got no teeth. teeth है ही नहीं हमारे पास, हमें वो तेल चाहिए भाई, पैसों की बात हुई है, this is money. क्योंकि एक रियलिटी ये है कि आज की डेट में सुपर पावर यूएस है और यूएस चाहता है कि आर्बिट्रेशन हो, इसलिए आर्बिट्रेशन हो रही है। चाइना ने कराई। अच्छा, और चाइना चाहता है कि यूएस और ईरान की आर्बिट्रेशन हो। चाइना को पैसे चाहिए, तेल चाहिए। बट चाइना की तो शिप्स नहीं रुकी ना, चाइना की तो शिप्स जा रही थी, ज्यादा इम्पैक्ट तो यूरोपियन और यूएस मार्केट में आ रहा था ना। वो चाइना को भी आ रहा था, क्या वो तो है लॉन्ग टर्म इफेक्ट सबको अभी आने। अभी तो आपको पता है ना, जो ओरिजिनल जहाज जिस दिन जंग हुई है उस दिन से एक दिन पहले वाले जो जहाज भी है ना, वो भी अभी तक अपनी डेस्टिनेशन पे नहीं पहुंचे। टेक्स 3 to 6 months to get to the final destination। 3-4 महीने रहेगा, बिल्कुल ऐसे है। तो अभी तो सप्लाई चेन तो नहीं टूटी, अभी जहाज अभी तक ताइवान वाले अभी पहुंचे नहीं। ताइवान वाले फिर पहुंच गया होगा, यू नो, हॉर्न ऑफ पूरा अफ्रीकन क्रॉस करके। अभी अमेरिका का जहाज अमेरिका नहीं पहुंचे, जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज से आखिरी निकले जिस दिन जंग का पहला मिसाइल चला, जिस दिन बंद हुई है। अभी हफ्ते हुए हैं, हफ्ते का ट्रिप है। यू थिंक दे आर क्रूजिंग 10 knots की स्पीड पे चलता है ऑयल क्रूजर है। 10 knots मतलब पता है, साइकिल की स्पीड पे। सो पॉइंट ये है कि देखें, आई हियर यू, आपका जो आर्गुमेंट है इट्स सॉर्ट ऑफ आपका, आई हैव सीन योर कंटेंट, सो यू थिंक स्टेट वर्सेस रिलीजन चल रहा है। हम लोगों को चल रहा है मुझे, हम लोगों को क्या चल रहा होता है, स्कैंडिनेविया में चल रहा है, चल रहा था, कोई बात नहीं। अरे मैं आपको मुसलमान कहना, और कलमा मतलब इस्लाम के बैनर ना लगाया करें। दैट्स व्हाई आई एम कंफ्यूज। बच्चे क्यों कंफ्यूज करें हमारे यार? बिल्कुल ठीक है, आप समझेंगे इस्लाम ही ये होता है। सो आज की डेट में वी आर फाइटिंग कंट्री वर्सेस कंट्री। यस, दैट इज द रियलिटी। दैट्स हाउ इट इज। व्हेन वी टॉक अबाउट दैट एज अ रियलिटी, तो जो वलीद का पहला पॉइंट था कि पाकिस्तान आज की डेट में आर्बिट्रेशन करा रहा है बिकॉज ऑफ आवर नेशनलिस्टिक कंट्री साइड से देखा जाए तो ठीक। सो नेशनली वी कैन फ्लाई अ फ्लैग कि हमने ये करा दिया। Yeah, but don't call it an achievement of Islam. Islamic achievement is a very tough thing. No, it's a very simple thing. When did we have an Islamic achievement? मेरा तो ख्याल है ईरान ने इस्लामिक अचीवमेंट नहीं की। नहीं, कैसे? वो भी तो अपनी कंट्री बचा इसराइल को। Oh my God, अच्छा यहाँ पे भी क्लिक कर देता हूँ। देखें, इस मुल्क हो या कौम हो, मुसलमान हो या काफिर, जब मजलूम होंगे तो बाकी के सारे मुसलमानों पे कुरान का ऑर्डर बचाना है, हुज्जत पे आ रहा है। तो मजलूम है ना, ऐसे ही तो मजलूम जालिम को मारा है, हमारा काम उसको बचाना। बिल्कुल ठीक है, वो एथिस्ट भी होते, तुम्हारा काम था बचाना। बट आज की डेट में मजलूम बहुत ज्यादा है, राइट? बिकॉज रशिया यूक्रेन वॉर चल रही है। फॉर श्योर अफगानिस्तान आज से पहले इतने नंबर ऑफ मजलूम को भी नहीं हुए, ऐसे ही, राइट? हिस्ट्री ऑफ द ह्यूमन बीइंग में नहीं हुई। इवन मंगोल तातारी जब आए भी थे ना, तब भी स्टैटिस्टिकली 1/10% ऑफ द पॉपुलेशन वाज गेटिंग अफेक्टेड। हम तो कितने को उठाओ मजलूम निकल आएगा। अज़ाब क्यों नहीं आ रहा अल्लाह का इन सब पे? खत्म क्यों नहीं हो रहा? मजलूम मारा जा रहा है। सूरह बकरा में अल्लाह ताला ने ये सिस्टम बता दिया है। अल्लाह की सुन्नत ये नहीं है कि जालिम जुल्म करे तो उसी पर पकड़ हो जाए उसको हम बल्कि उसकी ताकत में और इजाफा करके देते हैं। तो उनकी पकड़ होगी, कौन करेगा? नहीं, पकड़ मुसलमानों को कहा है तुम्हारे तलवारों से शमशीरों से होगी, कुरान की आयत है। असल सवाल ये है कि बदल के किसी और कौम को बदल दूंगा तुमसे, अगर तुमने काम ना किया तो तुम्हें रिप्लेस करूंगा तुमसे बेहतर कौम से। तुमको मेरे चाहिए नहीं हो, ये यहूदी ना खेलो कि तुम चोजन वन हो गए हो, तुम पे कुरान आ गया तो आई एम गोना रिप्लेस यू विद समवन बेटर। और किसमें? सूरह मोहम्मद में। यू नीड टू अंडरस्टैंड। सर क्वेश्चन ये है कि फिर आज की डेट में जहां इतना ज्यादा जुल्म हो रहा है तो इस्लाम के रूह से तो कोई भी नहीं चल रहा ना फिर, मतलब देयर इज नोबडी हु इज फाइटिंग फॉर द रिलीजन और फॉर द अल्लाह ताला का दीन के लिए तो कोई भी नहीं आज नहीं। देखें, जो फौजी होता है ना, फौजी, उसके दिल का आला मैं जानता हूं ना आप। हम टॉकिंग अबाउट डिसीजन मेकर्स, हां वो नहीं चल रहे, डिसीजन मेकर्स कोई भी नहीं चल रहे। एंड देन फौजी तो क्या पता लग लिया आए हमें, वी कैन डिवाइड कर दिया गया। तो नेक्स्ट स्टेप है ना, मतलब जिसने बॉर्डर पे गोली चलाई है वो तो नेक्स्ट स्टेप है। पहला स्टेप पीछे है ना कि स्ट्रेटेजिकली हम सब, जिस तरह से पाकिस्तान को आपने कहा कि हमें सेलिब्रेट नहीं करना चाहिए, प्रोबेबली ईरान को भी सेलिब्रेट नहीं करना चाहिए, बट हम ईरान को तो सेलिब्रेट करते हैं। देखिए, मजलूम जब जालिम को जवाब दे रहा है तो वो अच्छा लग रहा है। मतलब वो सिर्फ जवाब नहीं दे रहा खाली, मतलब उसके हिस्से बखरे कर रहा है ना वो।
سر اس کے پاس اور وہ بھی یہ وہی ہمارے وہ کر سکتا ہے جس طرح آپ نے کہا نا نہیں تھی. نہیں سر کیسی باتیں کر رہے ہیں سر, کیا بات کر رہے ہیں. اگر فلسطین کے پاس ہائپرسونک مسل کی سپورٹ ہوتی, کیا اس وقت ایران کے پاس مسلس نہیں تھے؟ روس کیسپین سی سے سپلائی نہیں دے سکتا تھا اس وقت. ہم نے سب نے فلسطینیوں کو مرنے کے لیے اکیلا چھوڑا ہے. کیوں چھوڑا؟ کیونکہ وہاں پہ تیل نہیں ہے سر. یہ تیل کی جنگ ہے نہیں, ویسے کچھ بھی اور ہوتا, کوئی ہیرا ہوتا تو افریقہ میں ہیرے کے پیچھے کیا کیا جنگیں ہوئی ہیں. ابھی ایران کے ساتھ سارے مسئلے حل ہو جائیں گے, وہ بھی دنیا میں تیل بیچیں گے. مسلمان کے لیے جو اسلام ہے جس کی بات آپ کرتے ہیں, نو باؤنڈریز, اب مسلمان سے لڑ رہا ہے, افغانستان ہم سے لڑ رہا ہے, ایران نے میزائل سعودیہ میں پھینکے, قطر, ہر بندہ سعودیہ میں نہیں پھینکے, ایران امریکہ میں پھینکے, مطلب امریکہ کے اڈے جو تھے ادھر, مطلب امریکہ کے تھے. تو اس کا مطلب ہے ڈیوائڈ, ہم تو ڈیوائڈ ہوئے ہیں. اکٹھے کب ہوں گے؟ کب یہ چیز دو کیسز پہ قومیں اکٹھی ہو جاتی ہیں. مطلب ہمارے آئی کیو کی قومیں تو اکٹھی ہو ہی نہیں سکتی کبھی نا. ہمارا آئی کیو ہمیں پاکستان کی بات کر رہے ہیں, مسلمان جنرل سارے مسلمان آپ جتنے مرضی جائیں. جو حسین کے دغاباز ہے, میں سائیکالوجی کا اسٹیٹمنٹ دے رہا ہوں, ایموشنل اسٹیٹمنٹ دے رہا ہوں, نہ میں اہل تشیع ہوں. حسین از اے فلاسفی کہ بھائی جب آپ اللہ کے لیے اپنے آپ کو ایز فرسٹ اسپیسیمن پریزنٹ نہیں کرتے کہ اللہ یہ لے, جان تیری تھی تو نے لے لی, تو تب تک لو آئی کیو کا میچ ہم جیسا سمجھ بھی نہیں سکتا کہ بھائی یہ میں نے کرنا کیا ہے. سو آئی ٹیل یو دس از فار ایگزامپل, ابھی یہاں پہ گولی چلے گی, یو اینڈ آئی ول ناٹ سیو ایچ ادر, اپنی جان بچائیں گے. وی آر ناٹ گونا تھنک اباؤٹ سیونگ ایچ ادر. سمجھ رہے ہیں؟ تو جتنا ہمیں میتھمیٹکس اور کیلکولس آتا ہے نا, اس کی ٹریننگ ہے پاکستانیوں کو, جنرل میتھس کو, میتھمیٹکس اور کیلکولس کی اس سے بھی کم ٹریننگ ہے اسلام کی. یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ, خوارزمی سے پہلے بھی تو آلو بھنڈی کی میتھس ہو ہی جاتی تھی نا, 2/4 خوارزمی سے پہلے. اتنا ہی اسلام ہم پریکٹس کر رہے ہیں جو قرآن سے پہلے بھی فطرہ کے تقاضے تھے وہ پورے کر رہے ہیں. میتھمیٹکس کے ایڈوینٹ سے پہلے جتنی میتھس ہم کرتے ہوتے تھے کیو پیپل, اتنی پریکٹس ہم اسلام کی بھی کر رہے ہیں. جو فطرہ کی آوازیں ہیں کہ میں مفت میں نہیں آپ کو مارنا شروع کر دوں گا, مجھے پتا یہ اگر میرے ساتھ کرے تو یہ برا لگے گا. دیٹس دی ایمپتھی میں پریکٹسنگ جو بیسک لیول کی جانوروں کی ہوتی ہے. عام پاکستانی بندہ جس کے پاس روٹی کھانے کو نہیں ہے, یہ اتنی بڑی بڑی باتیں وہ کیسے سمجھے گا؟ کیا ہے یہ جو انقلاب لانا, جہاد کرنا, یہ کرنا, اس کو روٹی کھانے کو نہیں, اس کا بچہ ترسا ہوا مر رہا ہے, وہ کیسے بات کرے گا میں اس چیز کے اوپر؟ کیا زبردست بات یہ ہے, اور دوبارہ ریپیٹ کرنا کیمرے پہ, مر رہا ہے جو. اسی لیے اللہ نے نا اسلام غریبوں پہ لایا, غریبوں نے یاد کیا, ٹھیک ہے, تاکہ یہ حجت نہ رہے ہم جیسوں کو. سر میں نا آپ کی باتوں کو بہت زیادہ ڈیٹیل میں سنتا بھی ہوں, اور میں نے آپ کا جب نام لکھتا ہوں نا میں یوٹیوب پہ, تو نیچے لکھا ہے سائیکالوجسٹ. Oh yeah, it should be. You talk a lot about the psychology. Yeah, that's all I talk about. You're hitting us. So basically, you're hitting us at a psychological level. But then I see you in Islamic channels, Islamic shows, and then abhi bhi aap isko connect karte hain hamare religious thoughts ke sath, right? Yeah, that's all I do. How do you connect these? Quran is the book of psychology. That's the original book of psychology. اس پہ میں ایڈ آن کرنا